आदाब नाजरीन कोशर खबरनामा हेत छुस बह गौहर कुछ तुंदिस खुदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हिंस तफसील जनूबी कशीर हिंदिस ख्रू पांपर इलाकस मज आज तमि सात फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमच ये फोर्सेज एहलकारों तरफ इलाको गैर करने आव वन जो फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ मिलिटेंटन हिंज मौजूदगी हिंज मुसद्दिका इतला मिलने पत रोज दौरान ख्रू इलाको को गैर करने आमुद या दौरान इलाकस में मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेज एहलकारन दरमियान आज सुबह गोलिन हुंद तबादुल सपुद गोलिन हिंदिस तबादुलस मंच हिजबुल मुजाहिदीन नाव मिलिटेंट तंजीम हिंद ज मिलिटेंट फोत सपदमित ये जन पुलिस तरफ फोत सपदमितन मिलिटेंटन निश हथियार ते बरामद करने आमुद फोत सपदमितन मिलिटेंटन हिंद शनाखत ख्रू किस रोजन वलिस मुसीब मुश्ताक तो चकोरा पुलवाम किस रोजन वलिस मुजम्मिल अहमद सिंध रंग सपजमज। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हिंद सीनियर लीडर गुलाम हसन मीर समेत कैंसो लीडरों को राज हमलस मज फोत सपदमितिस अपनी पार्टी हिंदिस वर्कर गुलाम हसन लोन सुंद गर गथित लवाकिन इजहार तजियत अत मौकस पे योदोई हमलच मजम्मत करित कार्रवाई बुजदिलाना करार आय दिन तत वोन गुलाम हसन मीरन जे सियासी कारकुनन या अवामी नुमाइंदन पे हमल करने सत हेकिन कांत मस्त हल गथित बल्कि अम सत मजीद हालात कशीद सपदन ये जन सियासी लीडर तो अवामी नुमाइंद जम्मू कशीर मज अमुन तो तमीर तरक्की यसन यपर फोत सपदमितिस गुलाम हसन सिंदो लवाकिनो वोनमुत अथ मामलस मज गि साफ शफाफ तहकीकात युन करने तो असल कसूरवार गन तिमन सख्त सजा दिन तय पाओ चे नामालूम बंदूक बरदारों तरफाव रात जनूबी कशीर हिंदिस देवसर कोलगामिस मज अपनी पार्टी हुंद वर्करस पे हमल करने या दौरान सह फोत सपुद। रात मोहरमुल हराम सिक्योरिटी सारी टाइट यह तह पाई तमाम सिक्योरिटी टाइट तुम वनो मे आर्मी कैंप 1 किलोमीटर तह थान तह 1 किलोमीटर सानिस महलिस कत आव सिक्योरिटी जुरिडिक्शन में टास दिन अत अला तहकीकात कर बोज अत तुम वो नोटिस आय प्रिंट आउट यह अक्सरी पसंद तंजीमी नोटिस अगर सा हमें कोई गिला शिकवा नहीं था तुम वो नोटिस प्लान सत लिखित बे अत बारन त्रेन बेल्टस मज हुकूमत कर अपील अस दिव शेल्टर अस माइग्रेंट गि खतर तैयार ये सोन मोल मोरुक रात मारन पका मे जुबे आर्मी मज पान फौजस मज अस दिव गवर्नर साहबस अपील कर कि अस दिव बारन त्रेन कुछ शेल्टर। जो ये खून खराबा हो रहा है, सिविल किलिंग्स हो रही है, निहत्ते लोग हैं, इन पर गोलियां चलाना ये बिल्कुल गलत बात है। जितनी भी इसकी कंडेमनेशन की जाए, कंडेमनेशन करनी है। साथ ही रहा कौन टारगेट बनता है, यहाँ कौन नहीं टारगेट है। हर जगह आप देखेंगे यहाँ गोली चली इस अपने साथी पर, यहाँ हर कोई उसके किरदार की, उसके लोगों की खिदमत की बातें करता है। शायद ही किसी को खटकता है कि यहाँ कोई बंदा ऐसा न निकले जो लोगों की खिदमत करे, जो लोगों का सहारा बनने की कोशिश करे। वो लोगों को खिदमत करने का मकसद शायद उनको पसंद नहीं, और इसी लिहाज से ये लोग टारगेट बनते हैं जो लोगों की खिदमत करना। जिस परसेप्शन है उसको उसमें सरकार की चोरी लग रही है, सरकार उसमें पूरी तरह से काबिल नहीं है इनको तहफ़्फ़ुज़ देने में। लेकिन मेरा उनसे जो पॉलिटिकल वर्कर्स को टारगेट बनाते हैं, क्या है वो भी एक आइडियोलॉजी लेके ही, इधर का पॉलिटिकल वर्कर भी एक आइडियोलॉजी लेकर है। आइडियोलॉजी को गन और वायलेंस से दबाया नहीं जा सकता है। कितने भी दबाए उभर के आ जाएंगे, कोई दबने वाला नहीं है। पांच सरपंच तो सियासी वर्करन हिंज हलाकस पेश नजर कोर आज 5 सरपंच तो कारपोरेटरों तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी में एहतजाज या दौरान एहतजाज करने वालों सिक्योरिटी फराम करने मांग कर। अत मौकस पे पुन एहतजाज करने वालों वादी मज पतमो कैंसो रेतों पे नामालूम बंदूक बरदारों तरफ सियासी कारकुनन तो अवामी नुमाइंद निशान बनावन यमन तमि सत तिमन डर तो खौफ पैद सपुदमुत तो पैद सपदमितो हालातों पेश नजर तिम इंतजामिया से मांग कर तिमन गि सिक्योरिटी फराहम यी कर। तह पाओ चे पतमन
ژورن دۄہن منٛز آیہِ ضلع کۄلگٲمِس منٛز دۄن الگ الگ حملن منٛز زٕ سیٲسی کارکُن نامعلوم بندوق بردارو طرفہٕ حملہٕ کٔرِتھ ہلاک کرنہٕ ہم یہاں سب اکٹھے اس لیے ہوئے ہیں کل جو کلنگ ہوئی ہے تو اس کو بھی سیکورٹی پرووائڈ نہیں کی ہمارا مدعا اور مقصد ہے سیکورٹی پرووائڈ کرنا ہم گورنمنٹ سے خاص کر ہم ایل جی سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں جلدی سے سیکورٹی پرووائڈ کرو ہم یہاں ہوٹلوں میں بیٹھنے نہیں آئے ہیں ہمیں ڈیولپمنٹ کرنی ہے وارڈوں میں جانا ہے ایریا میں جانا ہے تو ہمیں یہاں مرنے نہیں آئے ہیں اگر آپ نے ہمیں مرنے کے لیے اٹھایا تو خود ہی آ کے ہمیں مار دو پاک بھارت سرحدن پہ یتہ سرحدی علاقن مز روزن والن لکن ہند طرف غلطی سان سرحد عبور کرنس مز اضافہ وچھن تتہ سرحدی ضلع پنچھس مز کی دہ برہ پاک زیر انتظام ہند ترے کمژن سرحد عبور کرنے پتہ آز فوج طرف پاکستان انتظامیہ حوالہ کرنے آمت ات موقع پہ کور تمو فوج کو شکریہ ادا غلطی سان سرحد عبور کرن والو تریو نوجوان ٹھاٹھی درمسال تو چھترا علاقہ روزن ول جی میرا نام ملک دانیال خان ہے ملک جی کیسے آپ کا ایل او سی کے اس طرف آنا ہوا؟ جی ہم مچھلیاں پکڑ رہے تھے تو مچھلیاں پکڑتے غلطی سے ہم بارڈر پار کر گئے تو یہاں جب آپ پہنچے تو سینا نے آپ کو اپنی حراست میں لیا تو کیسا آپ کو؟ جی سینا کے جب ان لوگوں نے ہمیں اپنی حراست میں لیا تو انہوں نے ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا آرام سے بات کی اچھی باتیں کی کوئی برے طریقے سے پیش نہیں آیا جی انڈین آرمی کا برتاؤ ہمیں بہت اچھا لگا تو کیا پیغام دیں گے آپ اپنے دیش واسیوں کو؟ اور جی ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ ان سب کو مل کر اکٹھے رہنا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے یہ دشمنی ختم کر دینی چاہیے ہم تروٹی پکڑتے آگے آئے بارڈر کراس کر ادھر سے ہمیں انہوں نے پکڑ کے ادھر لے آئے پھر ہم سے سوال کیے ہیں کھانا کھلایا ہے پھر سلا دیا پھر صبح آئے ہمیں گھمانے لے گئے گراؤنڈ دکھایا ہے اسکول دکھایا ہے مسجد دکھائی ہے ادھر سے پھر واپس لے کے کہہ رہے تھے کل آپ کو گھر چھوڑ کے پھر ابھی انہوں نے میں نے کپڑے دیے کہ کہا کہ یہ لگا کے کل آپ انہیں گھر چلے جانا پھر ابھی تیار ہوں گے تک کہہ رہے تھے ابھی گھر چلیں گے Today I shall be briefing you on the 3 individuals from Pakistan occupied Jammu and Kashmir who were apprehended by Indian Army recently. At approximately 3:45 p.m. on 18th August 2021, Indian Army personnel deployed along the line of control in Poonch sector through a well-coordinated and established surveillance grid system observed suspicious movement in the line of control towards the Indian side. Immediately, a cordon was established and 3 individuals were apprehended. These 3 individuals turned out to be young children of ages from 9 to 17 years of age. There was a 4th individual who was the eldest amongst them who ran towards the line of control. Since these were children, the Indian Army troops did not open fire on them and he managed to go across towards the Pakistan occupied Jammu and Kashmir. These children probably inadvertently crossed the line of control while carrying out fishing activities. As they have claimed, they are from Troti Dharamsal and Chhatra villages which is across the line of control. They also claim that they are carrying out labor work for excavating sand along the rivers and the nalas here. These children were taken care of compassionately by us and provided the requisite provisions. کشتواڑ کس عرضی اڈول علاقہ من تمہ سات اکس حادثس مز اخ نفر فوت تو اخ چھوکدر سپدمت یل پکل ڈل ہائیڈرو پروجیکٹ ورک سائٹ نش کامہ دوران جے سی بی مشین اکس مکان کس چھتس پہ ؤسِتھ آئہ یتھ دوران 2 نفر ملبس تل زندہ دبنہ آئہ ات موقع پہ یدوے بچاؤ کاروٲیی دوران دونوے نفر کڑنہ آئہ تاہم اوس اخ نفر زخمن ہز دگ نوین کن فوت سپدمت یل زن بیاکھ زخمی حالتس مز اسپتال داخل آو کرن
ڈیلرز فوڈ ایسوسیشن ڈوڈا طرفہ ضلع ترقیاتی کمشنر ڈوڈا سند دفتر برہ کن احتجاج کرنے یتھ دوران احتجاجی لوکو شکایت کر تہند بقایا جات آز تام ادا آمت کرنے یم ست مشکلات من ہن آمت احتجاجی لکن ہند ون یدوے بار بار مسئلہ حل کرنے باپت متعلقہ حکامن ہز نوٹس مز تہ ناو تاہم آئی آز تام تہند مسئلہ حل کرنے. پروٹیسٹ کا جہاں تک تعلق ہے محکمے کی زیادتیاں ہیں اور انتظامیہ کے پاس ہم نے وہ اجاگر کی تھی. بہت پہلے سے زبانی کیا تھا لیکن لکھا پڑھت میں ہم نے 5 اگست کو کیا. 9 اگست کو ڈیٹ پڑی. اے ڈی سی اس کے انکوائری چیئرمین بنائے گئے اور انہوں نے اس دن پھر وہ پہلے تو نہیں آئے لیکن چلو لاسٹ میں آئے وہ اپنے فوڈ والے اے ڈی صاحب آئے. انہوں نے ان کے سامنے پرومس کیا کہ میرے پاس جو پیسہ ہے وہ ڈیلروں کے اکاؤنٹ میں جائے گا. دوسرا جو بل پینڈنگ ہے وہ بھی بنیں گے. جو تیسرا جو لائبلٹی پینڈنگ ہے اس کی چٹھی گورنمنٹ کو جائے گی ساتھ میں ان کو بھی آئے گی. ایک سوال آپ سے جاننا چاہوں کتنے ٹائم سے اس طرح سے آپ ڈیمانڈز کر رہے ہیں؟ زبانی تو ہماری سالوں سے ڈیمانڈ ہے لیکن ان اے ڈی صاحب کے وقت میں ہماری زیادہ ہی ڈیمانڈ ہے. پچھلے ایک اے ڈی تھے پردیپ شان, انہوں نے جو پیمنٹ کی وداؤٹ کمیشن کی. دراصل یہاں پر ایک طریقہ اپنایا گیا تھا بہت پہلے سے, جیسے وہ بنگال میں ہے کٹمنی کمیشن, یہ 25-30% کا کام چالو تھا. تو جو اے ڈی پیچھے آئے شان پردیپ شان, انہوں نے اس بات کو ختم کیا. وداؤٹ کمیشن اچھی طرح سے پیمنٹ ہو گئی. یہ دوبارہ آ گئے, حالانکہ یہ اے ڈی ادھمپور ہے لیکن یہ آئے ڈوڈا میں ایڈیشنل چارج کے لیے, اس لیے کہ یہااں پہاڑی علاقہ ہے, یہاں جو بائیپونی کیریج ہے اور سیدھے سادے ڈیلر ہے, پسماندہ علاقہ ہے, لوٹ مار کے لیے. کتنے ڈیلر ہوں گے؟ ڈیلر 320 ہیں. جی ہاں, 17 تحصیلیں. کس طرح کی دقت آج کی ڈیٹ میں آ رہی ہے؟ کروڑوں روپے ہمارے ان کے پاس محکمے کے پاس ہیں لیکن وہ پیسہ ہمیں کھینچ کر ملتا ہے. کھینچ کر اس لیے ملتا ہے کہ ان کو کمیشن ملے, ورنہ یہ ہماری مزدوری ہے. جب ہم سے کام لیا گیا تو وہ مزدوری ٹائم سے ملنی چاہیے تو وہ سالوں سال نہیں ملتی ہے, کمیشن ڈیمانڈ ہوتی ہے. اور یہ اے ڈی صاحب کمیشن کے بڑے ماہر ہیں. وہ لگتا ہے یہ اوپر بھی اپنے آقاؤں کو خوش کرتے ہیں جن کو یہ 2-2, 3-3 چارج دیتے ہیں ان کی من مرضی کے مطابق, لیکن اس کا ظلم ہم پر ہے, اس کا ظلم عوام پر ہے. اور آج کا جو تازہ ثبوت ہے, آج بھی ہم جب 11 بجے گئے تو یہ نہیں آئے. اب ہم دوبارہ ٹائم دیا, انہوں نے ان کو بلایا تھا ٹیلی فون کر کے, وہ پھر بھی نہیں آئے. اس کے بعد ہم نے چھٹی لی ہے اور اے ڈی صاحب نے چھٹی دی اس معاملے میں, اور ان کے خلاف انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایکشن لے لیں گے, ڈائریکٹر کو لکھ دیں گے, گورنمنٹ کو لکھ دیں گے. اگر یکم سے آپ کام نہیں کر پائیں گے چونکہ ہمارے پاس پیسے بھی نہیں بچے ہیں تو اس کی ذمہ داری ان پر ہی ہوگی. کیا اے ڈی صاحب سے کوئی پرسنلی بات نہیں ہوئی آپ کے؟ آپ پریزیڈنٹ بھی ہیں, کوئی بات چیت ان سے نہیں ہوئی کہ اخلاقی طور سے دیکھیے اے ڈی ہے ہمارا, ان کا کوئی گھریلو جھگڑا نہیں ہے تو, لیکن پرسنلی بات کر بھی کوئی مقصد نہیں نکلتا ہے چونکہ ان کا مقصد ہے پردیپ شان کی پریکٹس کو ہٹانا اور اپنی پریکٹس کو لانا, یعنی کہ کمیشن کی وصولی کرنا. اس کے لیے کوئی بھی ڈیلر تیار نہیں ہے, نئے ڈیلر کے پاس گنجائش ہے. تو گھر کا سرکل وغیرہ کیسے چلاتے ہو آپ؟ کیونکہ اسی گھر کا سرکل بینک لون, پرائیویٹ لون اور اپنے خرچے اخراجات بند کر کے مصیبت کی حالات میں انتظار کی گھڑیاں لوگ بتا رہے ہیں چونکہ ہم بندے ہوئے ہیں لوگوں سے. اوپر سے ہمارا پیسہ پھنسا ہوا ہے, اوپر سے ان کے پاس انتظام نہیں ہے. ہم تو اس حد تک بھی تیار ہیں, حالانکہ ہماری فائل سروس کے پے کے بارے میں گورنمنٹ کے پاس ہے, وہ چل رہی ہے, لیکن یہاں ہماری مشکلات ہی مشکلات. ڈیلر جو ہے 3-4 سال سے جو اس کا کرایہ پرانا ہوتا تھا, کرایہ کیریج جو بائی پونی ہوتا تھا, بائی ٹرک ہوتا تھا, وہ ڈیلر کو ملتا تھا. پچھلے مئی سے اس اے ڈی صاحب نے یہاں پر ایک نیا طریقہ اختیار کروایا, چونکہ یہ ادھمپور کے اے ڈی ہیں اور انچارج ہیں ڈوڈا میں. انہوں نے ٹھیکیداری سسٹم جو یہاں پورے جموں کشمیر میں کہیں نہیں, ڈسٹرکٹ ڈوڈا میں وہ لاگو کر کے تو ہم لوگوں کو جو ہے اس میں جھونک دیا. اور وہ جو ایک ٹھیکیدار مقرر ہوا ہے تو وہ ٹھیکیدار بھی وہاں پر بھلیسا میں نہیں آتا ہے. اس نے پک اینڈ چوز کر کے وہ ڈیلروں کے کھاتے میں جہاں 2-3 ہزار روپے کمیشن بنتی ہے اس کو 1,000 روپے اس میں کمیشن ڈال کے تو ان کو فارغ کر دیا اور خود آتے نہیں ہیں وہاں. لیکن اس کے علاوہ جو ہے ڈیلر 3-4 سال سے جو کمیشنیں اور جو ان کے کرایہ بقایا جات ہیں وہ تمام جو پینڈنگ ہیں. تو پچھلے 5 اگست کو جب ہم ڈی سی صاحب کے پاس یہاں آئے تو ڈی سی صاحب نے ہمیں اے ڈی سی صاحب کے پاس بھیجا, ان کو چیئرمین مقرر کیا, 5 رکنی کمیٹی ایسوسیشن کی بنائی گئی, اور اس کے بعد ان سے دو جو ہے پہلے تو وہ آئے نہیں, لیکن اس کے بعد جب اے ڈی سی صاحب نے ان کو فون کیا تو وہ کہیں پارٹی میں مگن تھے, اس کے بعد وہ تشریف لائے. سوال ایک جاننا چاہوں گا آپ سے, کافی ایجڈ بھی ہیں آپ اور آپ کو مجھے لگتا ہے تجربے بھی کافی زیادہ ہوگا. ڈی ڈی سی بھی بنائے گئے ہیں اور سرپنچ بھی بنائے گئے, کیا وہیں پہ معاملہ حل کرنے کی کوشش نہیں کی گئی؟
सर जो सरपंचों ने और वहाँ डीडीसी की तो कोई बात नहीं है, जो सरपंचेस ने वहाँ पर लिस्टें बनाई हैं, जिनको उन्होंने बीपीएल में डाला वो एपीएल में है, जिनको एपीएल में डाला वो बीपीएल में है, उनकी तो वो ग्राउंड पर कोई बात ही नहीं होती है। कल मैं एक जगह पर था बलेस में, वहाँ पर गोल्डन कार्ड बनाए जा रहे थे, मैंने देखा मेरे जेब में है 74 हाउस नंबर 74 है, उसमें 9 आदमी वहाँ पर जो है वो ऑनलाइन थे, लेकिन वहाँ पर कल जो देखा गया वहाँ सिर्फ 2 आदमी हैं, वो सरपंच का जो है सरपंच का घर था। तो मुझे लगता है कि सरपंच क्या करेंगे जब ग्राउंड पर काम ही नहीं हो रहे हैं, ये तो ऑनलाइन होने की बात है। उसके अलावा जो है सरपंचों की बात तो वो बस सिर्फ उनसे साइन लेते हैं, वो जो ऊपर से जो इस वक्त जो है महकमे ब्लॉक हो फूड हो वगैरह वगैरह वो उनसे साइन लेते हैं, लेकिन काम उनके बस का नहीं है। डीडीसी की बात है, डीडीसी एक आदमी यहाँ पर एक डीडीसी मेंबर वो इस वक्त यहाँ पर हमारे साथ हुआ, सारे डीडीसी जो है हमारे साथ हो जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि इस वक्त हम यही चाह रहे थे कि हमारे घर की बात है घर में हम कर लेंगे। तो हम एडी फूड के पास कई बार आए और उसके बाद हम एडीसी और डीसी साहब के पास आए, इसलिए कि हमने कहा हम बाहर नहीं जाएंगे, क्योंकि डीसी साहब हमारे डिस्ट्रिक्ट के चीफ मिनिस्टर हैं, वो गवर्नर हैं, सब कुछ हैं, इसलिए हमने उनसे जो है उम्मीद लगाई हुई थी। लेकिन उनने जो अपनी तरफ से एडीसी साहब को कमेटी का चेयरमैन बनाया, लेकिन उन्होंने बस कर दी, उन्होंने इनकार कर दिया कि अब मेरे से कुछ नहीं होगा, इसलिए हम उनसे रुखसत लेकर वहाँ से निकल आए हैं। और हम यहाँ पर आप लोगों के चैनल की वसातत से एलजी हुकूमत से सरकार से हम ये गुजारिश करना चाहते हैं, बहुत बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए हैं कि हम 5 किलो इजाफी राशन लोगों को दे रहे हैं, हम मानते हैं सरकार दे रही है और ऊपर से आ रहा है, सरकार की कोई कमी नहीं है, लेकिन जो ऐसे ऑफिसरान हैं वो सरकार को बदनाम कर रहे हैं और पूरी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को बदनाम कर रहे हैं, जबकि डीसी साहब ने हमें बड़ी तसल्ली बख्श यहाँ पर जो है आश्वासन दिया था और एडीसी साहब ने पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से इनका मसला हल हो जाए और ये महकमा भी बदनामी से बचे और डीलर भी। यदीपुरा पटन इलाके लोको तरफ शकायत बाबान वोनमुत इलाकस मं सड़कें खस्त हाली मकामी लुकन फेरनस थोरनस मं मुश्किलात व्यथरन पेवन तो योदवे मकामी सड़कें खस्त हाली हवाले कही आय फिर महकमे RNB कन हुकामन वन आव, ताहम आज ताम कह कदम तुलन आमद। मकामी लुको तरफ इंतजामिया से मांग कर आम सड़कें शेर पर हवाले गसन कदम तुलन इन युत जन लुकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। यपर महकमे RNB क्यों हुकामो यकीन दहानी करान वोनमुत मामले ये आला हुकामन हिंज नोटिस मज अन्न तो सड़कें हिंजी शेर पर करन। मसल तो मसाइल कर ब्रो पेश, मगर बदकिस्मती सत्य हुन तान गो सोन मसल हल कह। बहुत गोथी RNB वन अगर यमो 2017 मज अलाटमेंट कर तमें कागज बे सर मौजूद 2017 अलाटमेंट 2.5 किलोमीटर यदीपोरा टू लोलीपोरा रोड, मगर बदकिस्मती सत्य मशीन तक योर, मशीन गई वापस, जो बाकी मुलजिम आए तम गई वापस, मैगडम त्रोक कि पे गई बी ऐसी सब यह क्या वजह तमो वन सह गई गलती त्रा मैगडम संदरहुमा टू लोलीपोरा रोड आए अदल बदल जाए ये जन बाबी डॉक्यूमेंट मौजूद यमो कर इस्तेसाल गई पे चीफ सब श्रीनगर, चीफ सबन लिख SCC बारामूला SC सोपोर, सोपोर गई तमो लिख बारामूला, बारामूला पे सोपोर, सोपोर पे कर श्रीनगर, मगर बदकिस्मती हुन तान पे मैगडम कह तुहद वसादत यहां यह कत वातावन कि अगर यातायात तहसील बारामूला डिस्ट्रिक्ट बारामूला हर कुछ गाँवस पे मैगडम तो यह वाहिद गाँव तहसील पटस मज 1.5 किलोमीटर मैगडम खुद परेशान 2014 पे वो दौड़ दूब करान वन तक पे मैगडम कह तुमद वसादत आमतान कत वातावन कर मैगडमेशन अगर कर मजबूर सोरे गाँव नेशनल हाईवे पे नेरने खतर पे रोड ब्लॉक करने खतर तम पे पे मैगडम ये साथ करो मन मे तरह फिक्र यम क्या रिश्वत खोरिश करान दिवान कल बयान सोन ब्या स्टेटमेंट ये सैनिस गाँव मैगडम करान कह। जनाब हम यदीपुरा पलहालन पट्टन के बाशिंदगान हैं। हम यहाँ जो हमारी सड़क है गाँव के अंदर से जा रही है, चूँकि हम नेशनल हाईवे के ऊपर हैं, आधा किलोमीटर 1 किलोमीटर पूरी सड़क है गांव के अंदर से जा रही है। ये पिछले 10 साल से कम 10 साल से हम कोशिश कर रहे हैं कि इसकी मैग्डमाइजेशन हो जाए, लेकिन
आज तक कोशिश करने के बावजूद बहुत ज़्यादा, पिछले साल हमने मीडिया में भी खबर लाई, हम एससी के पास गए सोपोर में, डीसी साहब के पास गए, लेकिन एससी साहब ने कई बार वादा किया कि इस साल आपका काम होगा, इस साल आपका काम होगा, लेकिन कई बार वादे करने के बावजूद उन्होंने हमारी बात को सीरियस नहीं ले लिया। हमने कई बार रोड ब्लॉक करने की कोशिश की, हमने कई बार नेशनल हाईवे को रोकने की, लेकिन ऐसा नहीं, ठीक नहीं लगता है कि हम नेशनल हाईवे पे आए। हम एक बार फिर गुजारिश करते हैं, दर्दमंदाना अपील करते हैं अपने प्रशासन से, एडमिनिस्ट्रेशन से, ये हमारी जो सड़क ये है, हमें हक है हमारा, हमें अपना हक दीजिए, हमारी सड़क को मैग्नेमाइज कर लीजिए ताकि हमारी मुश्किलात जो हैं उनका अज़ाला हो जाए। लेकिन पता नहीं क्या ज़ाती तौर पर एससी साहब, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर साहब, क्या उन्हें हमारे साथ नफरत है, क्या वजह है कि वो हमारी बात को आज तक सीरियस नहीं ले रहे हैं। जो कहा जाता है यहाँ पे कि हम हर एक कोचा, गली कोचा यहाँ पे मैग्नेमाइज करता है, फिर वो झूठ ही है। सर आप खुद देख लीजिए कि कितना झूठ है ये, जमीन पर जो ऑन ग्राउंड है, ग्रास रूट लेवल पर आप देख लीजिए, हमारे हक में कुछ नहीं हुआ है। कम से कम 2017 से हमने जबरदस्त कोशिश की है। R&B सोपोर के पास हम गए, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर सोपोर का, मैं चाहता हूँ कि सुपरिटेंडेंट इंजीनियर सोपोर का उसके खिलाफ कार्रवाई हो जाए। वो हमें चीटिंग क्यों करते, बार बार चीट करते हैं, बार बार हमारी बात को वो टाल देते हैं, बार बार हमें आगे जाने से भी रोकते हैं, लेकिन उनका काम कभी, उनकी बात कभी सच नहीं निकली। उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए ताकि ये देखा जाए कि क्या वजह है हमारी बात को टालते क्यों है, बार बार सीरियस क्यों नहीं लिया जा रहा। सरहदी जिले कपवारिस मज निगी मोहल्ला खैहामा इलाके लोको शिकायत बावान वोनमुत दूर दराज इलाकन मज योदवे हुकूमत तरफ प्रेत कान सहूलत आयतल थावन के बड़ बड़ दाव कर तत इलाकस मज रोजन वाले लुकन आज ते बुनियादी सहूलत निश महरूम इलाकन लुकन हुंद वन पुख्त सड़क नासन तबी सहूलत हिंज अदम दस्तियाबी बिजली तो चन बापत आबच व्यथ किन लुक सठा आवलनिस मज हेन आमद येल जन सड़क नासन किन आज ते इलाक लुक पैदल सफर करनस पे मजबूर सपदन। सुल्तान नागी माला कस्बा हायहमा अत रोजान ये गई 1.5 वरी बसा, कम से कम 1.5 वरी पे सोन जद पर्दाद सारी ये बसा गई यूट टाइम, मगर कर वारिया कोशिश। बहुत गो डिविजनल कमिश्नर साहब, मैं कर गवर्नर साहब ने गिवनिंग सेल कंप्लेंट, अत नज द्राव ना कह फायदा वायदा। पत कर ये लास्ट मज गिवनिंग सेल कंप्लेंट आई तो तुम बहुत बुलोनस BDO साहब, दोप कर चे दिमे 15 years तो बे नरेगास मज रपस 5 लाख 4 लाख तो 5 लाख रुपये दिमो, थोड़ा वत गो दिमो तुम मार्चस मज कंप्लीट कर। ACDO साहब तम दित मे लिखित बाज़ाब्त कागजस पे कि दिमो 15 मार्च तान वत कंप्लीट कर। पत गई 15 मार्च पे सरपंचन चल तम रपस 4 लाख कि तान तुम पोश शायद दरम खा कुछ खादसा मज। आज दपा जय साहब बह कर पास कि वो ठेकेदार बनो तुत बिचार तीस गुंजाइश कि सह हे ब्रोह कुन कंप्लीट कर। यमन कर पोस पास कहीं वत गई कंप्लीट कह सह वत अडलची तथी पे। बे मस्जिद शरीफ गई आज करीबन मस्जिद शरीफ 40-50 वरी बनमत, मगर यह कल नज़दीक सल हंद वजह कुन सात खतरा गई मस्जिद कल। वोन सरपंचन करीबन आज ब्रो 5 रेत दोप तुम रपये लच आमुत मस्जिद बंडस, मगर सह चाहान कि मस्जिद गोस बुई कम कर, तुंद महल मज गोस कम कर, करो वक्ती तौर पन्ने तौर हेमो मजूर वजूर कि करो ठीक ठाक तमो बंद, गई बचे मस्जिद, मगर ते सोन सरपंच चाहान कि सह दपान कम कर बुई। बह दपान दिन मस्जिद बंद इमीडिएटली बे दिन वक्त। ओल्ड टाउन तो आजादगंज बारामूला के लुको कोर आज महकमे PDD किस दफ्तरस मज एहतजाज कर शिकायत मुतलका महकमे किन सारिफिन हंदिस महान बिजली फीसस मज हुरियर कर अदा कर तिहंद खतर नामुमकिन। एहतजाजी लुकन हुंद वन बिजली फीसस मज बिला वजह हुरियर कर तिमन सत नाइंसाफी तो मुतलका महकमस पज सारिफिन सत इंसाफ कर। शहर खास में जो सरकार का दिया हुआ नाम ओल्ड टाउन का है शहर खास बारामूला, दरअसल पिछले 1-2 महीने से हमारे बिजली रेट्स बढ़ाए गए हैं। यहाँ पे जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, जो यहाँ के AEE साहब हैं, उन्होंने हमको
एट मिनिमम 750 रुपये बिल बनाया है हर एक घर के लिए। जबकि हम जानते हैं इस वक्त सबसे पहली बात ये शहर खास है, यहाँ पे गरीब लोग अमूमी तौर पर रहते हैं। दूसरी बात है पिछले 2 साल से कोरोना ने हमारी कमर तोड़ के रखी है। अब अगर इसमें भी ये बढ़ाएंगे बिजली फीस तो ये इनके लिए बहुत शर्म की बात है। और तीसरी अहम तरीन बात यह है कि पिछले 50 साल से जो ओल्ड टाउन में इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है, जो लकड़ी के बिजली के खंभे हैं, जो पुरानी सड़ी गली तारें हैं, वही लगी हुई हैं। उसमें महकमा ने आज तक कोई तरक्की नहीं की। बहुत कोशिश की हमने, बहुत बार हम इनके साथ बात की। हम डिप्टी कमिश्नर साहब के पास गए, हम एक्शन साहब के पास गए, जितने हुक्काम हैं उन सब के पास गए, लेकिन हमारी दाद रसी करने वाला कोई नहीं है। और इस वक्त हमारे साथ जबरदस्ती की जा रही है। तो इसलिए हमने आज ये प्रोटेस्ट मुनक्कद किया है ताकि सरकार के ऐवानों में हमारी आवाज पहुंचे। सारी तमाम महल सदूरान या जाए बिजली डिपार्टमेंट में जमा तमाम अम सब चूँकि मसाजिद मज गो अत बार में एहतजाज कि रोज बरोज फी रेत क्या वन रेत बिल बे ब्या बिल तो अवाम अम सब परेशान गसान एडमिनिस्ट्रेशन इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट मज वाबस्त इंसान तमन गुजारिश करान कि कर अवाम सत इंसाफ चूँकि अवाम वनस ऑलरेडी मुसैबन मज शिकार सपदामुत अगर वनस अवाम सत इंसाफ गत कर चूँकि अक रेत 500 बिल बेकर 600 बिल बेकर ऑथराइज 700 बिल मीटर नसब कोर्मुत गरोमुत सह मीटर अवेजान मीटर हेवान कि असल गया मीटर रीडिंग एज पर रूल तमें रूल हिसाब गई अकिस सारिफस गई तमें मुताबिक वातन क्या वन बिल तो तथ सत ब्या चीज ये ब्या सितम बाला सितम ये कतन जायन करो वन बरहम पड़ी कल मुसीबत सुबह ब्या मुसीबत या दुनिया मज पन पान रोजन दुशवार बनियामुत रोज सन जिंदगी बसर कर गया फीस मनमानी फीस इजाफ रोज बरोज ब्या चीज बोड़ बार सितम आवामस ये बिल भरान कल नैरत वातान बिल ओपनिंग बैलेंस बेती और तुहद वसादत एडमिनिस्ट्रेशन डिप्टी कमिश्नर साहबस ये गवर्नर साहबस कर गुजारिश तुम कर मामले मुदाखलत ताकि अवाम दरीन मांग अत मांग पे उतरन तुम और अवामस दिन इंसाफ। नाजरीन वोत कौशर खबरनामा तुम वो 5 का पंच पेश करें इशफाक गौहर। मैं दी इजाजत, खुदा सवा।